अस्सलाम वालेकुम। एक्चुअली आज मैं जो बात स्टार्ट करूंगा वो तसलसल है उसी वाक़या की जो मोटरवे में लाहौर के करीब हुआ। तो उस पे मेरे एक बड़े प्यारे से स्टूडेंट है, उन्होंने एक क्वेश्चन पूछा और थोड़ा सा फ़नी था, लेकिन फ़नी होने के साथ जो मेन चीज़ थी वो जिस चीज़ की तरफ उन्होंने इशारा किया कि यहाँ पे जो हमारे मुख्तलिफ टीवी एंकर्स हैं और दूसरे लोग हैं वो इस वाक़या के ऊपर चीख चीख के और गवर्नमेंट पे तनकीद कर कर के, और उसके अलावा हमारे कुछ लिबरल्स हैं वो सोसाइटी और इस्लाम पे तनकीद करते रहे हैं, लेकिन आपने बड़े रिलैक्स मूड में कह दिया कि एक दो दिनों के अंदर जो पुलिस है वो इन एक्यूज़ को ट्रेस कर लेगी। तो भाई उसके पीछे आपके वो एंकर्स या आपके लिबरल्स या वो लोग जो सोसाइटी पे या मज़हब पे या वहाँ के कल्चर पे तनकीद करते रहते हैं, मुझे उनसे कोई लेना देना नहीं है। मैं तो एक सिंपल सा एक एडवोकेट हूँ और एक अंदाज़ा लगाता हूँ चीज़ों के ऊपर, क्योंकि ये जिस नौइयत का ये जुर्म था, उस नौइयत का जुर्म जो है वो कोई आम मुजरम, मैंने कल भी अपनी वीडियो में बात की कि आम बंदा कर ही नहीं सकता। ये बंदा जो है ये हिपचुअल क्रिमिनल ही था। हिपचुअल क्रिमिनल जो होते हैं वो जब एक बंदा एक क्राइम करता है तो उसकी फिजिकल पोजीशन और होती है, जब वो दूसरा करता है तो उसकी, और जब तीसरा करता है तो उसकी पोजीशन बदल जाती है। तो जिस तरह उस बंदे ने गाड़ी के अंदर से उस खातून को, कल भी मैंने अपनी वीडियो में इस चीज़ का जिक्र किया कि जिस तरीके से उसने उस खातून को वहाँ से गाड़ी में से घसीट के बाहर निकाला है, उसके बच्चों को, और फिर वो किसी अफरा तफरी का शिकार नहीं थे, वो बड़े रिलैक्स से इस सारे। तो ये कोई उनका पहला क्राइम नहीं था। एक चीज़ तो ये, दूसरा जो बहुत बड़ा सबूत था वो डीएनए था। और जब भी डीएनए मिल जाते हैं या डीएनए जो होता है वो पुलिस के पास होता है तो उसको मैच करना बहुत आसान होता है। खून के नमूनों को मैच करना बहुत आसान होता है। पाकिस्तान के पास एक बहुत अच्छी लेबॉर्ट्री मौजूद है। लेकिन जहाँ तक बात रही कि जो सोसाइटी पे तनकीद कर रहे हैं या किसी और चीज़ पे, उन तमाम लोगों के अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू हैं। और मैं हमेशा एक बात करता हूँ कि लोगों का प्रीवियस नॉलेज जो होता है वो बहुत ज़्यादा, या प्रीवियस लाइफ जो होती है वो इन चीज़ों पे या उनके पॉइंट ऑफ व्यूज़ पे बहुत ज़्यादा जो होता है वो अफेक्ट करती है। लेकिन इस वाक़या में जो एक्चुअली हमारी पाकिस्तानी सोसाइटी को जो एक सबक मिला है वो सबसे बेहतर यही है कि हम उसको देखें कि हमारी पाकिस्तानी सोसाइटी को इसमें से क्या सबक मिला है, या पाकिस्तान गवर्नमेंट को कौन से ऐसे काम करने हैं जिनकी वजह से इस तरह के ये वाक़यात दोबारा रूनुमा ना हों। तो उसमें सबसे पहली चीज़ तो ये कि मैंने जैसे कल भी बात की कि एक यूनिवर्सल नंबर होना चाहिए और वो इंटरलिंक होना चाहिए तमाम डिपार्टमेंट के साथ। उसमें चाहे मोटरवे हो, चाहे आपकी हाईवे पुलिस हो, चाहे आपकी पंजाब पुलिस हो, चाहे किसी और सूबे की पुलिस हो, इन तमाम को इंटरलिंक, क्योंकि अब जो मोटरवेज हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो पंजाब के अंदर नहीं है, वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी हैं, वो कराची के अंदर यानी सिंध के अंदर भी हैं, वो बलूचिस्तान के अंदर भी है। तो उनको एक यूनिवर्सल सा नंबर होना चाहिए और जिसके मुतलका वो काम हो उसको वो कॉल ट्रांसफ़र हो जानी चाहिए। दूसरी चीज़ ये कि मैंने कल भी बात की थी कि अखलाकी तरबियत बहुत ज़रूरी है अपने बच्चों की। और तीसरी बात जो है वो लॉ से अवेयरनेस, कि लॉ जब भी कोई इस तरह का इशू हो जाता है तो लोग डरने की बजाय लोग चीज़ों को फेस करना सीखें। तो ये बहुत ज़रूरी है कि लोग चीज़ों को फेस करें। हमारे असल में जब भी किसी क्रिमिनल को बढ़ावा दिया जाता है वो हमारी अपनी कमज़ोरियाँ होती हैं। कमज़ोरियाँ कैसे होती हैं कि ये यहाँ पे इंसिडेंट हुआ, यहाँ पे ये कोई पहला इंसिडेंट नहीं है। यहाँ कल मैं टीवी के ऊपर सुन रहा था तो उस गांव के बारे में, वो जो इसका करीबी गांव है, उसमें वो बता रहे थे कि इस जंगल के अंदर अक्सर क्राइम होता रहता है। तो जब अक्सर क्राइम होता रहता है तो पुलिस को उसके ऊपर देखना चाहिए, जो पुलिस को उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है वो पूरी करनी चाहिए। क्योंकि अगर आप किसी क्रिमिनल को सज़ा नहीं देते तो दूसरे लफ्ज़ों में आप उस क्रिमिनल को बढ़ावा देते हो।
اور اگر ایک فار ایگزامپل آدمی جو ہے وہ پولیس کا آفیسر لگا ہوا ہے اور کسی تھانے کا انچارج ہے اور وہ کرمنلز کو نہیں پکڑ سکتا یا اس میں اتنی اخلاقی جرت نہیں ہے یا وہ اس پہ ایک اسٹرانگ سٹینڈ نہیں لے سکتا تو وہ نوکری نہ کرے. وہ ضروری ہے میں تو آگے بھی وہ ایک جاب کے لیے سوٹیبل ہی نہیں ہے تو اس کو وہ اس پہ ضرور وہ جاب کرنی ہے. وہ اس کے علاوہ کوئی اور جاب کرے. ایک آدمی میں اتنی اخلاقی جرت ہی نہیں ہے یا ایک بندے کو پیسے کی ضرورت ہے یا ایک بندے کی ڈیزائرز بہت زیادہ ہیں تو وہ کام کرے جو وہ کر سکتا ہے. تو ضروری ہے کہ اس نے پولیس کی جاب کے ساتھ ہی چمڑے رہنا ہے اور پولیس کی جاب کے ساتھ ہی اس نے نہ کام کرنا ہے اور نہ اس نے آگے کوئی اس طرح کا پرفارم کر کے دینا ہے. اگر آپ پرفارم کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس ڈپارٹمنٹ میں رہے. اگر آپ پرفارم نہیں کرنا چاہتے تو آپ کسی اور ڈپارٹمنٹ میں چلے جائیں. اب وہ رات کو فون جب اس خاتون کو گیا, خاتون کا جب فون پولیس والوں کو گیا, اب ظاہر بات ہے رات کے تھا وقت اور وہ بھی موصوف جو ہوں گے نا وہ ڈیوٹی پہ وہ بھی ریسٹ کر رہے ہوگے. پھر ریسٹ کرنے کے لیے تمہارا گھر موجود ہے. مائی ڈیئر یہ پولیس والوں کو مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ مجھے نہیں پتا ابھی ان کی شفٹیں کتنی ہوتی ہے. پہلے ان کی شفٹیں جو ہوتی تھی نا وہ کسی زمانے میں تو دن رات ان کو انگیج کیے رکھتے تھے. پھر ان کی شفٹیں جو ہوتی ہیں نا وہ 3 حصوں میں تقسیم کر دی گئی جو وہ 8 گھنٹوں کی صرف ڈیوٹی تھی. لیکن یہ کرتے جو ان پولیس والوں میں سب سے بڑی خباثت ہے کہ ایک بندہ جو ہے وہ ڈیوٹی پہ چلا جاتا ہے نا وہ 2-3 دن کے لیے ڈیوٹی پہ چلا جاتا ہے. بھائی ایک بندہ جو ہے اس کی 8 گھنٹے ڈیوٹی ہے اور وہ اپنے ضلعوں کے اندر لگے ہوتے ہیں. وہ 8 گھنٹے ڈیوٹی کرنے کے بعد اپنے گھر جائے یا 12 گھنٹے ڈیوٹی ہے تو 12 گھنٹے ڈیوٹی کرنے کے بعد اپنے گھر آئے. دوسری شفٹ میں دوسرا بندہ آئے گا وہ بندہ فریش ہوگا. جب فریش ہوگا تو اس کی پرفارمنس زیادہ اچھی ہوگی. چلیں پاکستانی سوسائٹی کے بارے میں بات کر لیتے ہیں کہ پاکستانی سوسائٹی کے اندر چلیں جی مسائل ہیں جی, کبھی مرنا ہو گیا, کبھی کوئی شادی ہو گئی. چلو ایک آدھے دن کے لیے یا 2 دن کے لیے یا 3 دن کے لیے یہ تو کوئی طریقہ کار نہیں ہے کہ ہفتے میں آپ 3 دن آئیں اور 3 دن آپ چھٹی کرتے رہے. گھروں پہ آپ نے کیا کرنی ہوتی ہے؟ مجھے تو پاکستانی سوسائٹی کی کوئی سمجھ ہی نہیں آتی گھروں پہ انہوں نے کرنا کیا ہوتا ہے. تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ جو آپ کے ڈیوٹی آورز ہیں ان میں آئیں. اور آج کل پاکستان میں موٹر سائیکل بہت سستا ہے. اپنے موٹر سائیکل لیں اور ادھر آئیں اور کام کریں اور کام کر کے نا جب آپ کی آورز ختم ہو جائیں تو اپنے گھروں کو جائیں. یہ ضروری تو نہیں ہے آپ 3 دن آئیں اور 3 دن نہ آئیں. جب 3 دن آپ آتے ہیں تو اس میں سے کام تو آپ یہی کرتے ہیں جو 8-10 گھنٹے, اس کے بعد تو آپ لوگ سارے ریسٹ کرتے رہتے ہیں. تو وہ ریسٹ کرنے کے تو پاکستان گورنمنٹ آپ کو پیسہ نہیں دیتی. پاکستان گورنمنٹ آپ کو پیسہ دیتی ہے کام کرنے کا. تو اپنے ڈیوٹی آورس میں آئیں, اپنے ڈیوٹی آورس میں جائیں واپس اپنے. یہ تو کوئی طریقہ کار نہیں ہے کہ آپ وہ جب ایک تھکا ہوا پولیس آفیسر ہے وہ رات کو بس بیٹھا ہوا ہے اور وہ جب کال آئی ہوگی تو اس نے بس آگے پیچھے اس کال کو کر دیا. یہ تو کوئی طریقہ کار نہیں ہے. اور یہ اس طرح کے پرابلمس جب ہوں گے تو پھر سوسائٹی کے اندر اس کے مسائل پیدا ہوتے رہیں گے. یہ کچھ باتیں تھیں جو آپ لوگوں سے شیئر کرنی تھی. تھینک یو جی, اللہ حافظ.